अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर ईरान को धमकी दी है कि डील ना हुई तो ये ईरान के लिए बहुत बुरा होगा। ट्रंप के मुताबिक वो जंग नहीं चाहते, मगर 2 तैयारा बरदार बहरी बीड़े, दर्जनों जंगी जहाज और सैकड़ों तैयारे ईरान के गिर्द दबाव बढ़ाने के लिए काफ़ी हैं। पस पर्दा मुज़ाकरात भी जारी हैं, जहाँ स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर जेनेवा में ईरानी हुकाम से बिलवास्ता बातचीत करें और इसका जो अगला राउंड है वो जुमेरात को ड्यू है। दूसरी जानिब ईरान ने वाजे कर दिया है कि जौहरी अफसोद की ज़ीरो पर लाना नामुमकिन है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने ख़बरदार किया है कि जंग हुई तो पूरा खित्ता लपेट में आ जाएगा। इसी दौरान ईरान की यूनिवर्सिटी में एक बार फिर एहतजाज शुरू हो गया। तलबा सड़कों पर हैं और पुराना ईरानी परचम लहरा रहे हैं। ऐसे में सवाल ये उठ रहे हैं कि आगे क्या होने जा रहा है, क्या मामला। हामिद खान अल-मशरिकी साहब, इंटरनेशनल अफेयर्स एक्सपर्ट, वो हमें ज्वाइन कर चुके हैं फॉर द एनालिसिस। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम हामिद साहब। सबसे पहले तो हम देख रहे हैं कि अमरीकी मीडिया एक बार फिर जो है वो इस पे काफ़ी खेल रहा है कि जी वहाँ पर एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्ट जो हैं वो फिर से शुरू हो चुके हैं। यानी एक बार फिर रजीम चेंज की जानिब या तो सिग्नल करने की कोशिश की जा रही है, या फिर हम देख रहे हैं कि जो दबाव बढ़ाने की कोशिश या दुनिया के सामने एक पोस्टरिंग की जा रही है। तो आपको अभी क्या सिचुएशन दिखाई दे रही है? ये अभी जो जुमेरात को होने वाले मुज़ाकरात हैं, क्योंकि दोनों साइड जो हैं वो इसमें एक शर्त पे लचक नहीं दिखा रहे, वो यूरेनियम की डेवलपमेंट के हवाले से है। तो आपको आगे क्या जंग होती हुई दिखाई दे रही है, या फिर जुमेरात को कुछ ना कुछ मामला बन जाएंगे बातचीत के ज़रिए? देखिए अन्ना, हालात तो बहुत नाजुक हैं। हालात जो हैं उनमें कोई मुआहिदा होता हुआ नज़र तो नहीं आ रहा, लेकिन यहीं पर मैं ये देख रहा हूँ कि जहाँ पर दुनिया ये समझ रही है कि शायद ईरान बहुत कमज़ोर पोजीशन में है, खुद अमेरिका बहुत फंसा हुआ है। तमाम इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स और तमाम पेंटागन के पास जो रिपोर्ट्स हैं उनके मुताबिक एक बात बड़ी वाज़ेह है कि ईरान की जानिब से भी भरपूर तैयारी है, और ईरान हो सकता है अमेरिकी हमले की सूरत में 10 से 15 मिनट में रिएक्शन टाइम शुरू कर दे और इसराइल समेत बहुत सारे अमेरिकी मुफादात को वो टारगेट करेगा। और जो सूरत हाल है वो सदर ट्रंप के लिए इस तरह की है कि वो एक जगह तो वो चाहते हैं कि किसी न किसी तरह ईरान पर इतना दबाव डाला जाए कि वो यूरेनियम आलूदगी समेत बहुत सारे मुतालबात जिसमें आगे चल के रिजीम चेंज भी शामिल है उस पर राजी हो जाए। जबकि दूसरी जानिब अगर हम पूरी सूरत हाल का तज्जिया लें तो एक बात बड़ी वाज़ेह है कि अमेरिका ने गो के खित्ते में अपनी ताकत बढ़ा ली, त्यारा बरदार बहरी बेड़ा ले आया, सब कुछ ले आया, लेकिन इसराइल की जो वल्नरेबिलिटी या कमज़ोर हालत है या इसराइल का जो आसान टारगेट होना है उसको किसी भी हालत में अमेरिका या कोई भी इत्तेहादी बदल नहीं सकता है। और तीसरी बात यह है कि ये जो ईरान के अंदर दोबारा से यूनिवर्सिटी के अंदर या थोड़े से मुजाहरे हुए हैं, इसके रिजीम चेंज के चांसेस नहीं हैं, बल्कि ईरान के अंदर एक ये भी बात सोची जा रही है कि अगर इस सूरत हाल के अंदर अमेरिका हमला करता है तो फिर वो जो कौमी यकजहती है उसकी बिना के ऊपर मुजाहिरीन के साथ जो हुकूमत के हामी है वो ज़्यादा तकवीत पकड़ जाएंगे, और ये जो हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरे हैं ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि इनकी कोई गुंजाइश नहीं है। उससे पहले जो अभी हमने देखा था एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्ट हुए दिसंबर में, और उसके नतीजे में जो बहुत बड़े हमने मुजाहरा देखा प्रो गवर्नमेंट जिसने उसको काउंटर किया था, उसके बाद आपने समझते कि पूरी दुनिया की आंख खुल चुकी थी कि रजीम चेंज इस यहाँ पर अब करना बड़ा ही मुश्किल है। देखिए हम ना ईरान के अंदर इनकलाब के बाद पिछले 40 साल में 3 बार कोशिश की गई है कि अंदरूनी तौर पर जो एंटी रेवोल्यूशन फोर्सेस हैं उनको ताकत में लाया जाए, रजीम चेंज की जाए, लेकिन उनको भरपूर नाकामी हुई है। और ये जो आखिरी कोशिश थी इसके अंदर वो कि ईरान की हुकूमत ने उन्होंने बड़ी इस्तेमाल किया, लेकिन वहीं पर हुकूमत हामी मुजाहिरीन लाखों की तादाद में सड़कों पर आ गए। इससे जो है वो ये जो पूरा जो एक एंटी ईरान जो मूवमेंट थी इसको उन्होंने ख़त्म किया। मैं नहीं समझता कि ईरान किसी भी हालत में इस अंदाज की रजीम चेंज का मुतहम्मिल हो सकता है। ये हामिद साहब, अब ये जो बार बार सदर ट्रंप एक ही धमकी को रिपीट कर रहे हैं, बहुत बुरा होगा अगर किसी डील तक नहीं पहुंचते। सो आप क्या समझते हैं कि ये किस नौयत का अगर अटैक करते हैं तो ये आप समझते हैं कि लिमिटेड स्ट्राइक्स होंगी जिसमें हम देखेंगे कि कम नुकसान होगा, या फिर कोई वाकई बड़ा जो कह रहे हैं कि बहुत बुरा होगा वहाँ के लोगों के लिए भी, ईरान के लिए भी, सो कोई बड़ा अटैक?
بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ جس انداز میں صدر ٹرمپ دھمکا رہے ہیں اس سے مجھے کمزوری نظر آ رہی ہے، اور نظر آ رہا ہے کہ ان کو خود سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ اگر محدود اٹیک کرتے ہیں اور اس کے جواب میں بھی ایران نے حملہ کرنا ہی کرنا ہے تو پھر جو ہے امریکہ کے پاس بڑا حملہ کرنے کے سوا کوئی چارہ نہیں رہ جائے گا۔ دوسری جانب بات یہ ہے کہ کیا اس محدود اٹیک سے کیا اہداف حاصل کرنا چاہیں گے۔ انہوں نے پہلے بھی امریکی ایرانی ایٹمی تنصیبات پر حملہ کیا، لیکن وہ تمام تنصیبات بدستور کام کر رہی ہیں۔ دوسری بات یہ کہ آئل کی سپلائی روکنے کی کوشش کی تو آبنائے ہرمز کے اندر آپ جانتی ہیں کہ دنیا کا 20% تیل گزرتا ہے، پوری دنیا میں تیل اور معیشت کا ایک کرائسس آ جائے گا۔ یہ دو کمزور یا دو اہم نقطے ہیں جس پر ایران کے اوپر حملہ کیا جا سکتا ہے، لیکن دونوں جگہ کے اوپر جو واضح طور پر نظر آ رہا ہے وہ یہ کہ امریکہ کے لیے بہت زیادہ رسک ہے۔ ناکامی کی صورت میں امریکہ کو اس کی بھاری قیمت چکانی پڑے گی، اور ایک چیز سمجھنی ہوگی کہ ایران کے پاس 2 لاکھ فوج کے ساتھ ساتھ جو منظم انداز میں جو انہوں نے اتنے سالوں سے ہزاروں میزائلز تیار کیے ہیں، اسکڈ میزائلز اور دوسرے میزائلز کی شکل میں، بیلسٹک میزائل کی شکل میں، وہ ان سب کا ٹارگٹ جو ہے وہ اسی طرح کی جنگ سے لڑنے کے لیے تھا۔ دیکھیے ایک بات ذہن میں رکھنی ہوگی کہ ایران نے اگر اتنا اسلحہ اکٹھا کیا اور اسرائیل کے لیے وہ تھریٹ بنا رہا، تو اگر وہ اس طرح امریکی حملے کے جواب میں کوئی جوابی کارروائی نہیں کرے گا تو وہ ہمیشہ کے لیے اس کا جو ہے وہ ختم ہو جائے گا یا زیر نگیں چلا جائے گا، اور ایران اس چیز کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ تو یہ وہ صورتحال ہے۔ میرا خیال یہ ہے کہ امریکی صدر نے وہاں پر اتنا زیادہ فوجی دباؤ بڑھا کر خود اپنے آپ کو تھوڑا سا مشکل سے دوچار کر دیا، جہاں پر مذاکرات کی ناکامی جو ہے وہ خود امریکہ کے لیے صورتحال مزید مشکل پیدا کرے گی۔ ایران تو ہر طرح کی صورتحال کے لیے تیار نظر آ رہا ہے، اور اس بار ایران کی جو کیپیبلٹی ہے اس کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس وقت جو ہم ساری صورتحال دیکھ رہے ہیں، اور رشیا کی جانب سے جو بیانات آ رہے ہیں کہ کسی قسم کی جو مس ایڈونچر ہے یہاں پر نہ کیا جائے، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بھی کوئی فیصلہ کن کردار ادا کر سکتا ہے آنے والی سچویشن میں؟ دیکھیے اگر رشیا فیصلہ کن کردار سامنے آ کر ادا نہیں بھی کرتا شروع میں، دیکھیے جنگ یہ سب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ جنگ کتنی پھیلتی ہے۔ دنیا کی ایک بڑی سادی سی ریسرچ ہے کہ تمام بڑی جنگیں بڑی چھوٹی سی تنازع پہ شروع ہوئیں اور بعد میں وہ عالمی جنگ کی شکل اختیار کر گئیں، تو اس لیے جنگ کے پھیلاؤ کے اوپر کوئی بھی طریقہ نہیں کہ اس کے بارے میں بتایا جا سکے، لیکن اگر پھیلتی ہے تو بالکل رشیا بھی اس میں شامل ہو سکتا ہے، چائنا بھی ہو سکتا ہے، لیکن اگر نہ بھی پھیلے، محدود بھی رہے، اور اس کے اندر بھی رشیا اگر اپنی ٹیکنالوجی کے حوالے سے یا اپنی میزائل ٹیکنالوجی کے حوالے سے یا اپنے ڈیفنس سسٹم کے حوالے سے یا اپنے ایئر ڈیفنس کے حوالے سے بھی اگر ایران کو اسسٹ کر دیتا ہے تو میرا خیال ہے یہ ایران کی بہت بڑی مدد ہوگی، اور یہ صورتحال یا جنگ کا جو پانسا ہے اس سے بھی پلٹا جا سکتا ہے رشیا کا سامنے آئے بغیر۔ تو اس بات سے کوئی انکار نہیں کیا جا سکتا کہ رشیا بالکل خاموش نہیں بیٹھے گا، یہی ان کے بیانات ہیں، اور میرا خیال ہے کہ یہی چیز امریکہ خود جانتا بھی ہے، اس کے پاس انٹیلیجنس رپورٹس بھی ہیں، اور اسی طرح چائنا کی طرف سے بھی ایک حد سے زیادہ خاموشی اختیار نہیں کی جائے گی، بلکہ اس کے بعد تو بالواسطہ طور پر ایران کا ساتھ دینے پر مجبور ہوں گے۔ خطے کے اندر پاکستان اور باقی ممالک کے لیے بھی سچویشن جو ہے وہ بڑی میں سمجھتا ہوں نازک ہے۔ پاکستان یہ بات جانتا ہے کہ ایران جو ہے وہ اسرائیل اور پاکستان کے درمیان ایک بفر زون کی حیثیت رکھتا ہے۔ ایران کا شکست کھا جانا یا ایران کا کسی بھی اسرائیلی نواز حکومت کا وہاں پر آ جانا خود پاکستان، چائنا اور رشیا کے لیے بہت بڑی خطرے کی گھنٹی ہوگی، جس کو پاکستان یا خطے کے ممالک کسی بھی صورت قابل قبول نہیں سمجھتے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔